जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का हम वेबिनार स्टार्ट करते हैं, बाकी सब साथ साथ आ जाएंगे। तो फ्रॉम कुंदन हेल्प एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से होने जा रहा है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है व्हेन द बर्न आउट इज रेयर रिक्लेमिंग योर मेंटल पीस। तो इस हवाले से हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि बर्न आउट है क्या, ये इंट्रोडक्शन देखते हैं इसका सबसे पहले। तो ये जस्ट एक स्ट्रेस की टर्मिनोलॉजी नहीं है, टायर्डनेस नहीं है कि एक इंसान, आम इंसान कुछ देर के अपने आप को टायर्ड फील करता है तो इसका मतलब ये है कि शायद बर्न आउट में चला गया। नहीं, ये एक पूरी स्टेट है बेसिकली, इमोशनल इमोशंस की फिजिकल एंड मेंटल एग्जॉशन काज्ड बाय प्रोलॉन्ग्ड प्रेशर एंड ओवरविलिंग रिस्पॉन्सिबिलिटीज। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक इंसान जो एक दिन अगर किसी ज्यादा काम की वजह से अपने आप को स्ट्रेस फील कर रहा है तो शायद वो बर्न आउट की कंडीशन में चला गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे साफ बताया जा रहा है कि प्रोलॉन्ग्ड प्रेशर है। अगर मतलब ये सिचुएशन बहुत ज्यादा लॉन्ग टाइम तक रहती है देन ठीक है। अच्छा जी। 1 मिनट, 1 मिनट बस। अच्छा जी, ठीक हो गया। इसके बाद है कि दिस सेशन, आज का जो सेशन है, फोकस इज ऑन अंडरस्टैंडिंग बर्न आउट एंड लर्निंग प्रैक्टिकल वेज टू रीगेन। कैसे हम लोग करेंगे बैलेंस अपने आप को रखने में, अपने इमोशंस को, फीलिंग्स को, पीस एंड इमोशनल वेलबींग। तो इस चीज़ को हम देखते हैं। सबसे पहले आज का जो हमारा एजेंडा होगा वो है अंडरस्टैंडिंग बर्नआउट, कॉमन साइन एंड सिम्टम्स कौन से होते हैं, जैसे हर बीमारी के होते हैं सेम ऐसे ही देखते हैं कि आज के कॉमन साइन एंड सिम्टम्स क्या होंगे बर्नआउट के स्पेशली। और कॉजेज की बात करेंगे और इफेक्ट्स देखेंगे मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ में, कुछ स्ट्रेटजीज की बात करेंगे। और फिर बात करेंगे कि किस तरह से हेल्दी डेली हैबिट्स को बिल्ड किया जा सकता है, और सेल्फ केयर को। और उसके बाद इंशाल्लाह आपके क्वेश्चन आंसर लेंगे अगर हुए तो, होप सो। अच्छा जी, सबसे पहले देखते हैं कि बर्न आउट है क्या। इसके बारे में बताया जा रहा है कि ये क्रॉनिक स्ट्रेस है, क्रॉनिक कंडीशन है। हर बीमारी की जैसे अक्यूट लेवल पे कंडीशन होती है, क्रॉनिक लेवल पे अक्यूट से क्रॉनिक में इंसान जाता है, कभी भी क्रॉनिक कंडीशन से अक्यूट में इंसान नहीं जाता। ठीक है, तो कोई भी कंडीशन है वो पहले अक्यूट लेवल पे होती है, उसके बाद क्रॉनिक लेवल इख्तियार करती है। तो ये भी बताया जा रहा है कि अगर हम अपने इमोशंस को, फीलिंग्स को, इन सब चीज़ों को बैलेंस नहीं रखेंगे तो ये आहिस्ता आहिस्ता क्रॉनिक लेवल पे जो है वो हमें डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देगी, जिसमें बर्न आउट की कंडीशन भी आ जाती है। तो ये हमें कैसे लेके जा रहा है, क्रॉनिक कंडीशन है डेट लीड्स टू इमोशनल एग्जॉशन, रिड्यूस्ड मोटिवेशन एंड फीलिंग्स ऑफ हेल्पलेसनेस। ये बहुत पीक पे होती है। तो अगर ये तीनों कंडीशंस हैं, इमोशनल, मोटिवेशन कम हो रही है, या फीलिंग्स ऑफ हेल्पलेसनेस, तो फिर हम कह सकते हैं कि हाँ, एक इंसान जो है वो बर्न आउट में चला गया। आज के करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं बेसिकली बर्न आउट के, इसमें इमोशनल एग्जॉशन, मेंटल फिटीग, लैक ऑफ मोटिवेशन, फीलिंग डिसकनेक्टेड फ्रॉम वर्क और लाइफ। ऐसे लगेगा कि जैसे पता नहीं शायद बहुत बड़ा काम मेरे साथ हो गया जो ज़िंदगी में पहले किसी के साथ नहीं हुआ। तो शायद अब जो है वो मैं सारी ज़िंदगी के लिए अपने आप में, अपने काम में और अपनी रियल लाइफ में, बैलेंस लाइफ में वापस शायद ना जा पाऊँ। रिड्यूस प्रोडक्टिविटी, ऑटोमेटिक प्रोडक्टिविटी काम की जो है वो कम हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, तो इसका आज इम्पोर्टेंट मैसेज है, रिकॉग्नाइजिंग बर्न आउट अर्ली द फर्स्ट स्टेप टूवर्ड हीलिंग एंड रिकवरी। जैसे हम कहते हैं कि हम जो है वो इनिशियल लेवल पे ही बीमारी को पकड़ लें, कोई भी बीमारी है, डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, कैंसर है, खुदा ना खास्ता कोई भी मसला मसाइल है, तो अगर हम उस बीमारी को सिम्टम्स लेवल पे पकड़ लें तो हम क्योर कर सकते हैं, टोटली क्योरेबल है, जैसे कैंसर टोटली क्योरेबल है। तो सेम ऐसे ही अगर हम बर्न आउट की बात करें तो इसमें भी हमें जो है वो इन शॉर्ट यही कहा जा रहा है कि अगर हम एक्यूट लेवल पे ही हीलिंग की तरफ चले जाएं तो टोटली क्योरेबल है ये कंडीशन भी, ये जो एक मेंटल एग्जॉशन है, जो भी सिम्टम्स हमारे सामने आ रहे हैं। तो सिम्टम्स की वैरायटीज़ होती हैं, साइंस और सिम्टम्स। साइंस वही होते हैं जो हमारे डॉक्टर हमें देख के बता रहा होता है। ठीक है, सिम्टम्स वो होते हैं जो डॉक्टर को हम बता रहे होते हैं, जो हमारी फीलिंग्स होती हैं पर्सनली, वो मेंटल हेल्थ को लेके हों या फिजिकल हेल्थ को। सेम इसमें भी आपको यही बताया जा रहा है कि इमोशनल सिम्टम्स का कुछ सामना, सिम्टम्स मतलब हमें अलार्म करना। बहुत सारे लोगों में ये होता है कि सिम्टम्स का ना बिल्कुल भी जो है वो
ان شارٹ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کسی بھی بیماری میں یا برن آؤٹ کی کنڈیشن میں، تو یہ ایک نیگیٹو سائن ہے کہ ہماری باڈی ہمیں سمٹم نہیں دے رہی. یہ بھی میری نظر میں تو ایز اے ہیلتھ کیئر پروفیشنل، ایز اے ڈائٹیشین، میری نظر میں تو یہ بھی ایک نا مطلب کہہ لیں کہ ایک طرح سے نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، کہ ہماری باڈی ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ مسئلہ ہونے والا ہے، سمٹمز شو ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں جی اب بتایا جاتا ہے کہ اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ سب سے پہلے ایموشنل سمٹمز میں ہے اریٹیبلٹی ہے، اینگزائٹی اینڈ سیڈنس اگر ہو، اوور لوڈ، اس کے علاوہ فیلنگ اوور، لاس آف کانفیڈینس. اگر یہ بھی پرابلم ہے آپ کے ساتھ تو ایک دفعہ لازمی آپ کو کسی سائیکالوجسٹ، سائیکیٹرسٹ یا کسی ہیلتھ کیئر پروفیشنل سے رابطہ کرنا چاہیے اور اپنی کاؤنسلنگ ضرور کروانی چاہیے. فزیکل سمٹمز میں فیل اگر ہو آپ کو ایموشنل سمٹمز کے ساتھ ساتھ کانسٹنٹ فٹیگ، ہیڈ ایک، سلیپ ڈسٹربینسز یا باڈی پین، تو اس کو آپ نے کوئی لائٹ وے میں نہیں سمجھنا یا کوئی ہلکا نہیں لینا. ٹھیک ہے، تو اس میں کچھ بیہیویئر سمٹمز آ جاتے ہیں جس میں پرفارمنس ریڈیوز ہو رہی ہے، سوشل وڈرال، ڈیفیکلٹی کنسنٹریٹنگ، لیک آف انٹرسٹ ان ڈیلی ایکٹیویٹیز. تو یہ ایک مطلب سارے سمٹمز جب مل جائیں تو ظاہر سی بات ہے پھر ایک کرونک کنڈیشن ہی اختیار کریں گے. اس کے علاوہ کچھ کازز ہیں ہمارے سامنے برن آؤٹ کے، جس ورک پلیس فیکٹرز ہیں، پرسنل فیکٹرز ہیں. ہر بیماری کے ڈفرینٹ کازز ہیں. 5 لوگ اگر ویٹ لاس کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ایک ایگزامپل دے رہی ہوں آپ کو اپنی فیلڈ میں رہتے ہوئے، تو ظاہر سی بات ہے ایک انسان وہ ہوگا جس کا مطلب جین موٹاپا خاندانی ہوگا، ایک انسان وہ ہوگا جس کا سیڈنٹری لائف سٹائل ہوگا، اس وجہ سے اسے موٹاپا ہوا ہوگا. ایک انسان وہ ہوگا کہ جو اسٹریس فیکٹر کی وجہ سے اس کو موٹاپا ہوا ہوگا. تو ڈفرینٹ کازز ہوگی. سیم ایسے ہی برن آؤٹ کے بھی بے شمار ڈفرینٹ کازز ہیں، جس میں سب سے پہلے ورک پلیس فیکٹرز ہیں، کچھ اس کے بعد پرسنل فیکٹرز ریلائی کر رہے ہیں. تو ورک پلیس فیکٹرز میں ایکسیسو ورک لوڈ، لانگ ورکنگ آورز، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو فریش فیل نہیں کرتے، بہت سارے لوگ زیادہ کام کر کے اپنے آپ کو زیادہ انرجیٹک فیل کرتے ہیں. تو یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ یہ جو ہے کنڈیشن ہر کسی میں سیم ہوگی یا ہر ایج گروپ میں. ٹھیک ہے، لانگ ورکنگ آورز ہے، لیک آف اپریسیشن ہے، یہ بھی بہت بڑی بات ہے. یہ بھی لوگ جو ہے شاید کہتے ہیں نہیں، شاید پتہ نہیں بہت مطلب توپ چیز کا ہم کام کر لے ہیں تو اب ہمیں اپریسیشن چاہیے. بہت سارے لوگ بہت سینسٹیو ہوتے ہیں اس معاملے میں، تو انہیں اپریسیشن چاہیے ہوتی ہے، لیکن ہمیں اس بات کو نیگیٹو نہیں لینا چاہیے. ان شارٹ اپریشیٹ کرنا چاہیے ہر اچھی چیز کو، ہر اچھے کام کو. تو بہت سارے لوگ اس معاملے میں بھی بہت زیادہ کنجوس ہوتے ہیں. پور ورک لائف بیلنس ہے. پرسنل فیکٹرز میں پرفیکشنلزم ہے، پرفیکٹ کوئی بھی نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ، تو خیر ہمیں بھی مطلب پرفیکشنزم میں نہیں جانا چاہیے. ہائی ایکسپیکٹیشنز ہیں دوسرے کے ساتھ، دوسرے سے آپ نے کوئی بھی اچھا کام کیا تو اب آپ نے پہلے سے ہی اپنے مائنڈ میں ہائی ایکسپیکٹیشنز بنا لی ہیں. ٹھیک ہے، ان ابیلٹی ٹو سے نو، یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے. کیسے کہوں اب وہ میرے رشتہ دار ہے یا میرا دوست ہے یا میرا جاننے والا ہے، میں کیسے اس کو منع کروں. لیک آف ریسٹ اینڈ سیلف کیئر، یہ بھی بہت امپورٹنٹ فیکٹر ہے. پھر سوشل فیکٹرز بھی ہر جگہ ہیں، ظاہر سی بات ہے. فیملی پریشر ہے، جیسے ویٹ لاس کرنے میں پیئر پریشر ہوتا ہے، سبلنگ پریشر کے بھائی باقی بہن بھائی نے کوئی چیز آرڈر کیا تو اب ظاہر سی بات ہے اگر گھر میں ایک چیز آ گیا تو وہ میں بھی کھاؤں گا، یا دیکھ کے میں کیسے رہ لوں، کیسے رہ سکتی ہوں. تو خیر اس کے علاوہ دوستوں کے ساتھ اگر ہم آؤٹ ڈور چلیں گے تو پھر ظاہر سی بات ہے سب دوست مذاق کریں گے، ہنسی ہنسی مذاق ہوگا کہ اچھا جی میں تو ہوں جو ویٹ لاس کر رہا ہے، لیکن اب دوسرے مذاق کریں گے تو اب کم پریشر ہے میرے پہ، تو ظاہر سی بات ہے پھر کہیں نہ کہیں میں بھی وہ چیز کھا لوں گا. تو خیر فیملی پریشر، فائنینشیل اسٹریس، لمیٹڈ ایموشنل سپورٹ، یہ بہت امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں. اب سوال یہ بنتا ہے کہ برن آؤٹ کی کنڈیشنز میں ہم نے ابھی تک دیکھا کہ بیسیکلی برن آؤٹ ہے کیا، اور اس کے سائنز اینڈ سمٹمز کیا ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کے پرسنل ڈفرینٹ کازز ہیں. ٹھیک ہے، تو سیم ایسے ہی اب ہم لوگ انشاءاللہ بات کریں گے کہ مینٹل پیس میٹر کر ہی کیوں رہا ہے. اگر اس کے امپورٹنس کو ہم جاننے کی کوشش کریں تو اس میں بینیفٹس آپ کو بتائے جا رہے ہیں مینٹل پیس کے. سب سے پہلے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو ہماری مینٹل ہیلتھ ہوتی ہے وہ ڈائریکٹلی افیکٹ کر رہی ہوتی ہے ہماری فزیکل ہیلتھ پہ. ٹھیک ہے، تو مینٹل پیس کو آپ جو ہے اگر امپورٹنس نہیں دیں گے تو آپ ذہن میں پرفیکٹ بٹھا لیں کہ آپ کی فزیکل ہیلتھ بھی نہ ہونے کے برابر ہوگی. ٹھیک ہے، تو دیٹس وائی آپ کو مینٹل ہیلتھ پہ کام کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. مینٹلی آپ فٹ ہیلدی ہوں گے تو تب ہی آپ فزیکلی فٹ اور ہیلدی رہ سکتے ہیں. تو یہاں پہ بینیفٹس کچھ بتائے جا رہے ہیں. ایموشنل ویل بینگ امپروو ہوگی، فوکس بڑھے گا، پروڈکٹیوٹی کام میں خود بخود آئے گی. ظاہر سی بات ہے ایک انسان ایک ہی ٹائم میں 3-4 کام میں ہاتھ ڈالے تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہ
3-4 کاموں پہ ہی بالکل فوکسڈ رہ سکے اور وہ سب کے سب کام پرفیکٹ ہو جائے، نہیں ہو سکتا، پاسبل نہیں ہو سکتا۔ اب ریلیشن شپس کو بوسٹ ملے گا، سپورٹ، آپ کی فزیکل ہیلتھ کو سپورٹ ملے گا، جو بات میں نے اسٹارٹنگ میں کی، اور سب سے بڑا کہ آپ کا سیلف کانفیڈینس بھی بوسٹ اپ ہوگا۔ تو مینٹل پیس از ناٹ اے لگژری، اٹ از اسینشیل فار اے ہیلدی اینڈ بیلنسڈ لائف، ٹھیک ہے؟ تو اب اس چیز کو آپ نے خود مائنڈ میں بٹھانا ہے، ظاہر سی بات ہے، آپ کوئی بھی کام کرنے جاتے ہیں تو اس میں سب سے پہلے آپ کی پلاننگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جب پلاننگ ہوتی ہے، جب آپ نے اگر مائنڈ سیٹ بنا لیا، ول پاور ہے آپ کے پاس، اور سب سے بڑھ کے نالج بھی آپ کے پاس ہے، تو آپ یہ کام بہت اچھا پرفارم کر سکتے ہیں۔ اس کام کے لیے آپ کو کسی بھی پروفیشنل سے کنسلٹ کرنے کی بھی ایون کی ضرورت نہیں ہے، اگر ہم جو ہے اپنے آپ کو اس حد تک بیلنس روٹین میں لے آئیں تو۔ اب دیکھتے ہیں کہ ریکلیم یور مینٹل پیس، اس کو کیسے کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلا سٹیپ ہے پریکٹس مائنڈ فلنس اینڈ میڈیٹیشن۔ کوشش کریں ہیلدی باؤنڈریز بنائیں، رولز اینڈ ریگولیشن سیٹ کریں اپنے کام میں، اپنے پرسنل لائف میں، اپنی سوشل لائف میں۔ ریگولر بریکس بہت ضروری ہیں، کوئی دن سیٹ کریں، کوئی آر سیٹ کریں جس میں اپنے آپ کو ٹائم دیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کو، اپنی فزیکل ہیلتھ کو ٹائم دیں۔ مینٹین اے بیلنسڈ روٹین، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس میں آپ کا صرف اور صرف جو ہے وہ کھانا پینا نہیں آتا، سوچنا بھی بن کے، آپ ظاہر سی بات ہے اچھا سوچ رہے ہیں تو وہ اچھا عمل آئے گا، نیگیٹو تھاٹس ہیں تو ظاہر سی بات ہے آپ کو ہر چیز نیگیٹو ہی نظر آئے گی، ٹھیک ہے؟ آپ ہر پازیٹیو چیز میں سے بھی نیگیٹو پہلو نکال لیں گے۔ اس چیز کو آپ نے ذرا مد نظر رکھنا ہے اپنی ڈیلی روٹین میں کہ میں کیسے ریکلیم کروں۔ اس کے بعد ہے لرن اسٹریس مینجمنٹ ٹیکنیکس ہیں، سیک پروفیشنل سپورٹ وین نیڈیڈ، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد ریمائنڈر ہے اسمال پازیٹیو چینجز کین کریٹ اے بگ امپیکٹ اوور ٹائم۔ تو کہنے کو بہت عام سی باتیں ہیں کہ برن آؤٹ کی کنڈیشن سے بچنا ہے تو میں جو ہوں یہ کر لوں، فلاں فلاں چیز کر لوں، تو بہت آسان ہے، یہ تو کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے۔ سیدھی سی بات ہے کہ کنسسٹنسی لے کے آنا، اپنے پاس اپنے اندر ول پاور پیدا کرنا، اور اپنے آپ کو ایسا بنانا کہ اگلا انسان خود آپ سے موٹیویٹ ہو، یہ نہ ہو کہ آپ خود لیتھارجی فیل کر رہے ہیں، اسٹریس کی کنڈیشن میں ہیں، آپ کے کام کا خود آپ پہ مطلب فوکس نہیں ہے، آپ کا کام پہ پروڈکٹیوٹی نہیں ہے، اس کے بعد آپ ہائی ایکسپیکٹیشن بنا لیں کہ لوگ میرے جیسے ہو جائیں یا لوگ جو ہے وہ مجھے سراہیں، تو ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو ایسا بننے کے لیے آپ کو ایسا کچھ کرنا پڑے گا۔ تو سیم ایسے ہی ریمائنڈر یہی ہے کہ پازیٹیو چینجز مطلب چھوٹی چھوٹی اسمال اسٹیپس آپ لیں گے تو ظاہر سی بات ہے مطلب بگ اسٹیپس پہ خود آپ چلے جائیں گے۔ ہیلدی ہیبٹس کو کیسے بلڈ کر سکتے ہیں، ہیلدی لائف اسٹائل پریکٹسز، کوشش کریں نیوٹریشنس میلز لیں، کیلورک ڈینس فوڈ پہ نہیں، نیوٹرین ڈینس فوڈ پہ رہیں، فزیکلی ایکٹیو رہیں، سلیپ کوالٹی کو بہتر کریں، ناٹ اے کوانٹٹی۔ بہت سارے لوگ سارا دن سوئے رہتے ہیں، شاید ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں، تو یہ میٹر نہیں کر رہا، آپ اگر 3 سے 4 گھنٹے بھی ایک ٹائم میں سو رہے ہیں تو وہ آپ کی کوالٹی آف سلیپ ہے یا نہیں، اس چیز کو آپ دیکھیں۔ اسکرین ٹائم کو کوشش کریں کم سے کم کریں، ٹھیک ہے؟ اور سپورٹیو پیپل، کوشش کریں آپ اچھے لوگوں میں اٹھے بیٹھیں، صحبت بہت زیادہ میٹر کرتی ہے۔ پہلے بڑوں کی باتیں خالی باتیں نہیں تھیں، یہی کتابی باتیں تو بس آج کل سائنس آپ اٹھا کے دیکھ لیں، یہ سب چیزیں سپورٹ ہمیں کر رہی ہیں، ہمیں سائنٹیفک ریسرچ مل جاتی ہے، ایویڈنس ہمیں مل جاتا ہے۔ اور پریکٹس گریٹیٹیوڈ ڈیلی، موٹیویشن یہی ہے کنسسٹینسی ان اسمال ہیبٹس لیڈس ٹو لانگ ٹرم مینٹل ویلنس، لانگ ٹرم ناٹ اے شارٹ ٹرم۔ تو آج کا کنکلوژن یہی ہے ہمارا، برن آؤٹ کین افیکٹ اینی ون، ٹھیک ہے؟ یہ ایسی کنڈیشن ہے کہ یہ کسی بیماری کے ساتھ کنسلٹ نہیں ہوگی، کسی کو شیزوفینیا، کسی کو کوئی مینٹل ڈپریشن خدا نخواستہ تو ہی برن آؤٹ کی کنڈیشن نہیں، یہ کسی بھی انسان کے ساتھ ہو سکتی ہے۔ ابھی ہم نے بے شمار فیکٹرز دیکھے، دوبارہ سے بھی ہم دیکھ لیتے ہیں ذرا، کچھ لوگوں نے لیٹ جوائن کیا، بٹ ریکوری از پاسبل ود اویئرنیس، سپورٹ اینڈ ہیلدی لائف اسٹائل چینجز۔ اویئرنیس ہم دے سکتے ہیں، ایون کہ ہم سپورٹ بھی آپ کو دے سکتے ہیں، آن لائن آف لائن، آپ کو ہر گلی میں، ہر محلے میں، آن لائن آف لائن، ہر ویب سائٹ پہ کوئی نہ کوئی آپ کو سائیکالوجسٹ مل جائے گی۔ آج کل جو ہے وہ ڈیجیٹل دور ہے تو ہم فائدہ اٹھائیں، آن لائن آف لائن آپ کو ایون کے مل جائیں گی، ناٹ اے بگ ڈیل۔ ہر سال بہت سارے بچے یونیورسٹی سے گریجویٹس ہو رہے ہیں، ماسٹرز کی ڈگری کر رہے ہیں، ایون کہ پی ایچ ڈی بھی کر رہے ہیں، تو وہ آپ کی سپورٹ کے لیے بیٹھے ہیں، تیار بیٹھے ہیں، آپ نے فائنل ڈیسیجن خود لینا ہے۔ لائف سٹائل چینجز جو ہے وہ آپ لے کے آئیں، اچھا کھانا، سونا پینا، بیٹھنا اٹھنا، بیلنس لائف بہت زیادہ ضروری ہے۔ پریفرنس دے اپنے آپ کو، کسی اور کو نہیں، آپ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہ رہیں کہ مجھے وہ خوش رکھے گا یا رکھے گی تو میں خوش رہوں گا،
ठीक है, आज उसने मुझसे बात नहीं की, आज उसने मुझे टाइम नहीं दिया, तो आज मैं सैड हूँ। नहीं, आप अपनी फीलिंग्स और इमोशंस को किसी और के ऊपर डिपेंडेंट मत करें। आप खुद प्रेफरेंस दें अपने मेंटल पीस को। आप अपना फेवरेट काम कर सकते हैं, आप बुक रीडिंग कर सकते हैं, आप नॉलेज ले सकते हैं, आप जो है वो अपनी बाउंड्री सेट कर सकते हैं। ठीक है, आप अपने अपने जैसे लोगों के साथ गैदरिंग कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने किसी इंसान के पीछे भागना है, या आप इस तरह से अपने आप को बना लें कि कोई इंसान आपके पीछे भागे। नहीं, मेंटल पीस को सबसे टॉप पे रखें, बाकी सब चीज़ें बाद में है। प्रोडक्टिविटी देख लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा कि प्रोडक्टिविटी आपके काम में खुद नजर आएगी। इवन कि आपकी ज़िंदगी में लोग आपसे इंप्रेस होंगे, पॉजिटिव सेंस में लोग आपसे मोटिवेट होंगे। ऐसा ना हो कि एक दिन आपसे बंदा एक मिल के जाए, अगले दिन वो बेचारा सारी ज़िंदगी ना आपको मुंह देखे, इसी वजह से कि भाई ये तो खुद इतना डिप्रेस है, इससे मैं क्या बात शेयर करूं। ठीक है, तो ये डिप्रेशन, एग्जाइटी, बर्न आउट, ये सारी कंडीशंस ना बेशुमार हद तक फैल चुकी हैं हमारी सोसाइटी में। क्लोजिंग मैसेज, टेक केयर ऑफ योर माइंड बिकॉज योर मेंटल हेल्थ मैटर्स। तो अब इसको आपने खुद जो है वो देखना है और लोगों को अवेयरनेस देनी है, समझाना है। तो ये बेसिकली हम देख रहे थे, बर्न आउट इज नॉट जस्ट स्ट्रेस और टायर्डनेस, इट इज़ अ स्टेट ऑफ इमोशनल, फिजिकल एंड मेंटल, हर लिहाज से। तो प्रोलॉन्ग्ड प्रेशर अगर बहुत ज़्यादा टाइम तक रहे सिचुएशन, देन हम कहते हैं कि अच्छा फलां इंसान जो है बर्न आउट की कंडीशन में चला गया, अब उसको बाहर निकालना है। तो क्या रिकवरी पॉसिबल है? हाँ, बिल्कुल रिकवरी पॉसिबल है, लेकिन रिकवरी एक दिन में, 2 दिन में नहीं हो जाती। जाहिर सी बात है, एक इंसान को 15 सालों से डायबिटीज़ है, तो जाहिर सी बात है एक दिन में तो उसकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं हम कर लेंगे ना। एक इंसान जो है वो कैंसर से गुजर रहा है, तो एक दिन में क्या कैंसर उसका रिकवर हो जाएगा? नेवर एवर। ठीक है, सेम ऐसे ही बर्न आउट की कंडीशन भी टाइम टेकिंग है, लेकिन पॉसिबल है। और वो पॉसिबल सिर्फ आपके लाइफस्टाइल पे काम करके है। दुनिया का कोई डॉक्टर, कोई महंगी महंगी मेडिसिन, महंगे से महंगा डॉक्टर नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे नहीं आपको हील कर सकता। मेरा मानना यही है कि जब तक इंसान के अंदर खुद विल पावर ना हो, पैशन ना हो, और सबसे बढ़ के शौक ना हो कि इंसान, मुझे शौक है कि मैं, मेरी सेहत अच्छी रहे, मुझे शौक है कि मैं जो हूँ सबसे ज़्यादा नॉलेज गेन करूँ, मुझे शौक है कि मैं, मेरी मेंटल हेल्थ इतनी अच्छी हो कि मैं लोगों को हील कर सकूँ। ना कि आपको पकड़ पकड़ के लोग फिर रहे हो कि हाँ इस बंदे को जो है ना स्ट्रेस एंग्जाइटी से निकालना है। ठीक है, तो आप जब इवन के, मैं तो कहती हूँ कि आप डॉक्टर पे भी डिपेंडेंट ना रहें। ठीक है, डॉक्टर का काम होता है आपको बता देना, समझा देना। मैं सीधी सी बात करती हूँ, डाइट प्लान बना के देती हूँ, ऑनलाइन पेशेंट से हर चीज़ है, सारा काम चल रहा है। तो उसमें क्या है कि मैं तो सीधी सी बात है पेशेंट को बता देती हूँ, भाई मेरा काम है एक दफ़ा आपको मील प्लान बना के देना, आपकी काउंसलिंग करना, आपको फॉलो अप पे रखने का कहना कि आप फॉलो अप पे रहें मेरे साथ, रिपोर्ट्स डेली बेसिस पे भेजें अपनी मील्स की। ठीक है, आप अपने रैंडम फास्टिंग लेवल्स भेजें, ब्लड प्रेशर का चेक करें वो भेजें। ठीक है, लेकिन इससे ज़्यादा मैं घर आके आपको डाइट प्लान, मील्स बना बना के नहीं दे सकती। ऑप्शंस भी मैं आपको बता दूंगी, सारा कर दूंगी। ठीक है, तो अब काम आपने खुद करना है। सेम ऐसे ही मेंटल हेल्थ पे भी काम इंसान ने खुद करना होता है। साइकोलॉजिस्ट ज़्यादा से ज़्यादा आपकी काउंसलिंग कर देगी, आपको वे वे आउट बता देगी, डिफरेंट थेरेपीज बता देगी। अब आप घर चले जाएं, एक कान से सुने दूसरे कान से निकाल दें, तो फिर इसमें किसी साइकोलॉजिस्ट का तो कोई मतलब कसूर नहीं है ना। ठीक है, तो ये सब चीज़ें थी, ये बहुत छोटा सा सेशन था हमारा बर्न आउट के बारे में। उम्मीद है आप लोगों ने बहुत नॉलेज लिया होगा। तो क्वेश्चन कर लें अगर यहाँ तक है कोई क्वेश्चन तो, वरना फिर इसके सेशन की इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग कुंदन के यूट्यूब चैनल पे अपलोड हो जाएगी। और सर्टिफिकेट अगर किसी को चाहिए, आप पे है, आपकी मर्जी है, तो आप रब्ता कर सकते हैं, वरना इट्स अप टू यू, नॉट एट ऑल। ये 1 डे वेबिनार हम बेसिकली करवा ही अवेयरनेस सेशंस रहे होते हैं। ठीक है, तो पाशा इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट नया इनका बना है, स्पेशली कुंदन वालों का और डॉक्टर उबैद का ही। तो वहाँ पे हम डिप्लोमाज वगैरह करवाते हैं, 3 3 मंथ्स के, ज़्यादा साइकोलॉजी के वन के अभी लॉन्च हुए हुए हैं हमारे। ठीक है, तो अभी मैंने भी किया है, लेकिन अभी शुरू नहीं करवाया अभी फ़िलहाल। तो जी ये चीज़ थी हमारी। सही है, तो बहुत सारे लोग बहुत देर से ज्वाइन कर रहे हैं, जबकि 4:30 का मैंने लिंक भेजा था और 4:42 पे आप आ रही हैं, तो अब ना टाइम टू मच हो गया। अब आप रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा। ठीक है, ये जो, क्या नाम है, साइमा नूर है। ठीक है, एक और भी आ रही थी, वो भी चली गई हैं शायद, कहाँ, लाइबा आ रही है अभी, लाइबा यासिर। तो आप लोग के लिए यही मैसेज है। बाकी ये है कि ग्रुप में डिस्कस कर लीजिएगा, फिर कोई भी क्वेश्चन हो ना, इनबॉक्स में मेरे नंबर पे रब्ता करके। ठीक है, तो बता दें ज़रा जल्दी जल्दी, कोई है क्वेश्चन या वाइंड अप करें हम लोग?
चलिए ठीक है, आई थिंक सो कोई क्वेश्चन नहीं है आप लोग का, राइट? इनबॉक्स में ज़रा बता दो मुझे। ठीक है फिर, ओके इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।